जिस के कदमों तले जन्नत, वो औरत जिसकी पैदाइश पर माँ बाप को जन्नत, वो औरत अल्लाह अकबर जो शौहर के लिए जन्नत। अगर वही औरत जहन्नम के रास्ते पर जाए, अगर वही औरत कुछ जहन्नम का ईंधन बने, है ये भी कहा गया औरत को जन्नत कहा गया है। और दूसरे मकाम पर यह कहा जाता है कि जहन्नम में सबसे ज्यादा औरतें जाएगी। लेकिन मामला यही हुआ जैसे कोई दरिया के किनारे रह करके प्यासा रहे। अल्लाह अकबर, आप माँ बाप के लिए जन्नत है, आप शौहर के लिए जन्नत है, आप औलाद के लिए जन्नत है, लेकिन आप अपने करतूत की वजह से जहन्नम का ईंधन बन रही है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों, आज जो है दुनिया के अंदर नचनिया औरतों की जरूरत नहीं, आज दुनिया के अंदर ज़ैनब के किरदार की जरूरत है, आज दुनिया के अंदर अदाकारा औरतों के किरदार की जरूरत नहीं, आज दुनिया के अंदर सैयदा फातिमा ज़हरा के किरदार की जरूरत है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों, सुन्नी इज्तिमा में आने वाली मेरी माँ और बहनों, आज बड़े दर्द दिल के साथ मैं एक बात आप तक पहुंचाना चाहता हूं, इसलिए कि इस मजमे के अंदर मुझे उम्मीद है 80% मेरी बहनें जो है वो नौजवान हैं। अल्लाह अकबर, मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों, आज औरतों के लिए बल्कि नौजवान लड़कियों के लिए एक मसला बहुत ज्यादा बना हुआ है, और वो मसला ये है पसंद की शादी। पसंद की शादी एक भूत सवार है लोगों पर, पसंद की शादी, और इसको फैशन बना दिया गया है। लव मैरिज कहा जाता है, कभी रोशन ख्याली कहा जाता है, कभी ये कहा जाता है कि अपनी पसंद से शौहर ढूंढो। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों, मेरे पास वक्त कम है, लेकिन सिर्फ दिल का दर्द मेरी उन बहनों तक पहुंचाना चाहता हूं जिनको ये भूत सवार हो गया है कि हम फिल्मी अदाकारा को देखकर हम भी अपना शौहर खुद पसंद करेंगे। हम जो है अल्लाह अकबर सीरियल की अदाकारा को देखकर अपनी जिंदगी का साथी हम खुद पसंद करेंगे। मैं ज्यादा नहीं कहना चाहता, सिर्फ इतना पूछना चाहता हूं मेरी बहन, मैं तुम्हें अच्छी तरह से जानता हूं, जब तुम ईद के मौके पर दुपट्टा और चूड़ियां खरीदने जाती हो तो तुम अकेले नहीं जाती। मुझे पूरा यकीन है हर औरत की फितरत एक जैसी होती है। मेरे शहर की औरतें जैसी है, भरूच की औरतों की फितरत भी वही है, वही फितरत अहमदाबाद की औरतों की भी है, वही फितरत जो है यूपी बिहार की औरतों की भी है। मुझे औरतों की फितरत अच्छी तरह से पता है कि जब कोई औरत ईद के दुपट्टे और चूड़ी को खरीदने के लिए जाती है, औरत कभी अकेले नहीं जाती, लड़कियां कभी अकेले नहीं जाती, एक दो सहेलियों को लेकर जाती है, या कभी अपनी मां को ले जाती है, कभी अपनी बड़ी बहन को ले जाती है। यानी औरत पसंद के मामले में बहुत ज्यादा हसास वाक़ई हुई है। मुझे बताओ, दुपट्टे से मैं चूड़ी ढूंढने के लिए 3 सहेलियों से मशवरा करती हो, कभी मां से मशवरा करती हो, कभी बहन से मशवरा करती हो। जो चूड़ियां ईद के एक दिन पहनना है उसके लिए इतनी मोहतात हो, और जिसे जिंदगी का साथी बनाना है उसके लिए बगैर मशवरे के चुन लेती हो, जिसके साथ जिंदगी भर रहना है उसके लिए बगैर मशवरे के चुन लेती हो। मुझे बताओ तो सही, चूड़ियां चुनने के लिए तुमने इतनी तवज्जो की, इतनी फिक्र की, इतने मशवरे किए, और याद रखना जो काम बगैर मशवरे के होता है उसमें कभी खैर नहीं होती, उसमें कभी खैर नहीं होती। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम की कनीज़ों, अच्छी तरह से याद रखना, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जो मशवरा करे वो कभी जलील नहीं होता, और जो मशवरे के बगैर काम करे वो तबाह हो जाता है। अल्लाह अकबर, अल्लाह ने हबीब से फरमाया वशाविरहुम फिल अम्र, ए महबूब अपने सहाबा से मशवरा किया करें। इसीलिए मेरे आका, हालांकि हुजूर को किसी के मशवरे की जरूरत नहीं, लेकिन अल्लाह को कानून अता करना था अपने बंदों के लिए, तो मेरे महबूब ने जो सहाबी जिसमें तजुर्बा रखते थे हुजूर उनसे मशवरा लेते थे। ये हजरत सलमान फारसी ही का तो मशवरा था कि जंगे खंदक वजूद में आई, खंदक हजरत सलमान के मशवरे से खोदी गई। इसी तरीके से अल्लाह अकबर बद्र के कैदियों की आजादी का मामला ये सिद्दीक अकबर का मशवरा था। इसी तरीके से बल्कि मकाम इब्राहिम को मुसल्ला बनाने का मशवरा हजरत फारूक आजम का मशवरा था। ये और बात है, उसकी ताईद में कुरान की आयत आ गई वत्तखिज़ू मिन मकाम इब्राहिम मुसल्ला, लेकिन है तो मशवरा। अल्लाह के हबीब नमाज कहां पढ़ना है साहिबे वही इसके लिए मशवरा कर रहे हैं। तवज्जो करें मेरी बहनें, तवज्जो करें। सारी दुनिया की अक्लें एक तरफ,
مصطفیٰ جان رحمت کی عقل شریف ایک طرف، وہ اتنی عظیم ذات حرم میں مصلی کہاں بنا اس کے لیے مشورہ کریں، اور ہماری لڑکیاں 16-17 سال کی اتنی ایڈوانس کہ زندگی کا ساتھی ڈھونڈنے کے لیے کسی سے مشورے کی ضرورت نہیں، اپنی پسند سے کریں گے، اپنی پسند سے کریں گے۔ اور سنو، یہ تجربات کی بات ہے، بہت ساری اسلامی بہنوں نے کسی کے ذریعے کہلوایا، فون کیا، تحریریں لکھی کہ بھائی ہم تو لٹ گئے، سید صاحب ہم تو لٹ گئے، ہم نے تو کسی پہ اعتماد کیا تھا، اور اس کے بعد اس نے شادی کے بعد 1-2 بچے ہونے کے بعد چھوڑ کے ایسا بھاگا، اب ہم نہ ماں کے گھر لوٹنے کے قابل رہے اور نہ اب شوہر والی رہ گئی۔ اس دنیا میں سب سے زیادہ اگر مہنگی کوئی چیز ہے تو وفا ہے۔ آپ آوارہ لڑکوں سے وفا کی امید کر بیٹھی ہے میری بہنوں؟ آج کا دور اس قدر بے وفائی کا دور ہے، جب لوگ اللہ رسول کے وفادار نہ رہے تو لوگ تمہارے ساتھ کیا وفا کریں گے؟ آپ کن سے وفا کی امید لے کر بیٹھی ہے میری بہنوں؟ مجھے پتا ہے میری قوم کی مسلم بچیاں بہت بھولی بھالی ہیں، مجھے پتا ہے میری قوم کی مسلم بچیاں بہت سیدھی سادی ہیں، ان کو بہلایا پھسلایا جاتا ہے، کوئی زیور کا لالچ دیتا ہے، کوئی نئی دنیا بسانے کی بات کرتا ہے، کوئی تارے قدموں میں بچھانے کی بات کرتا ہے، کوئی جان قربان کرنے کی بات کرتا ہے۔ میری بہنوں، یہ جھوٹے اور قذاب اور مکار لوگ ہیں، ان کی حیثیت قصائیوں جیسی ہے، قصاب جیسی ہے۔ جیسے قصائی بکری کو جو ہے وہ ذبح کرنے کے لیے جب لے جاتا ہے کمرے میں تو ایسے ہی نہیں لے جاتا، بلکہ ہرا ہرا پالا دکھاتا ہے۔ بیچاری بھولی بھالی بکری دیکھتی ہے کہ میرا مالک تو مجھے چارہ کھلانا چاہتا ہے، اور وہ پالے کو دیکھ کر کے اس کے پیچھے پیچھے چل جاتی ہے، لیکن اس بکری کے منہ میں چند پتوں کے سوا کچھ نہیں آتا، اور اس کو زمین پہ لٹا کر کے ہمیشہ کے لیے ذبح کر دیا جاتا ہے۔ لیکن بکری ذبح ہو جاتی ہے۔ بکری کا ذبح ہونا بہت زیادہ سانحہ نہیں، اس لیے کہ بکری ذبح ہو کر کسی کے دسترخوان کی زینت بننے کے تو قابل رہتی ہے۔ میری بات دھیان سے سننا، بکری ذبح ہو کر کسی نہ کسی کے دسترخوان کی زینت بننے کے قابل رہتی ہے، لیکن عورت کی جب آبرو لوٹ لی جاتی ہے تو عورت کہیں منہ دکھانے کے قابل نہیں رہ جاتی، وہ کسی محفل کے قابل نہیں رہ جاتی، سر اٹھا کر چلنے کے قابل نہیں رہ جاتی۔ میری بہنوں یاد رکھو، کیا ضروری ہے کہ کوئی وعدہ کرے گا تو وفا بھی کرے گا، اس لیے یاد رکھنا، اگر کوئی داڑھی والا بھی آپ کے ساتھ وعدہ کرے کہ میں تجھے یہ دکھاؤں گا، میں تجھے یہ کروں گا، میں تجھے یہ دوں گا، یاد رکھنا اگر وہ دیندار ہوتا تو افیئر کیوں کرتا، اگر وہ دیندار ہوتا تو ناجائز تعلقات کیوں قائم کرتا۔ داڑھی دیکھ کر کسی کو دیندار مت سمجھا کرو، اس لیے کہ دین صرف داڑھی کا نام نہیں ہے۔ میرے نبی نے فرمایا التقوی ہاں ہونا، تقوی تو یہاں ہے۔ ارے جن کے دلوں میں دین بستا ہے، جن کے دلوں میں یار بستا ہے، وہ تو کسی عورت پر نظر اٹھانے کو بھی جائز نہیں سمجھتے۔ اس لیے یاد رکھنا میری بہنوں، زندگی کا ساتھی دیندار ہونا چاہیے، زندگی کا ساتھی پرہیزگار ہونا چاہیے، زندگی کا ساتھی متقی ہونا چاہیے۔ یاد رکھنا اگر چوڑی میں دھوکہ کھا گئی تو چوڑیاں بدل سکتی ہو، دوپٹے میں دھوکہ کھا گئی دوپٹہ بدل سکتی ہو، مکان میں دھوکہ کھا گئی مکان بدل سکتی ہو، لیکن شوہر زندگی کا ساتھی ہے، اگر اس کے سلیکشن میں، اس کو چننے میں دھوکہ کھا گئی تو یاد رکھنا پوری زندگی تباہ ہوگی، پوری زندگی برباد ہوگی۔ میری بہن، سیریل کی اداکارہ کو آئیڈیل مت بنا، اس لیے کہ سیریل کی اداکارہ صرف اداکارہ ہے، اس کی کوئی شادی نہیں، اس کی کوئی شادی نہیں، اس کی پوری زندگی 3 گھنٹے کی ہے، آپ کی زندگی 3 گھنٹے کی نہیں ہے، آپ کو تو پوری زندگی جینا ہے۔ اور ایک خاص بات میں عرض کروں، شوہر چننے کے معاملے میں احتیاط کتنی ہے، دھیان دیں۔ حضور نے اپنی 3 بیٹیوں کا رشتہ اپنی مرضی سے کیا، لیکن جو سب سے چہیتی بیٹی تھی ان کا رشتہ بھی اپنی مرضی سے نہیں کیا، بلکہ میرے مالک میرے آقا شیخین تشریف لائے صدیق و فاروق ہاتھ مانگا تو حضور نے فرمایا میں منتظر ہوں کہ اللہ کا کیا حکم ہے۔ اپنی چہیتی بیٹی کے متعلق حضور خود فیصلہ نہیں کر رہے، جن کو اللہ نے موت اور زندگی کے اختیار دے رکھے ہیں، جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت و جہنم کے اختیار دے رکھے ہیں، جن کو اللہ نے اپنے خزانوں کی کنجیوں کا مالک بنایا ہے،
हुजूर कहती है अबू बकर मैं इंतजार में हूं कि मेरा अल्लाह क्या कहता है। क्यों? इसलिए कि चुनने के मामले में जितनी बड़ी हस्ती शामिल रहेगी उतनी ज्यादा बरकतें उसमें मौजूद रहेगी। और अल्लाह से बड़ी जात किसकी है? अल्लाह से बड़ी जात किसकी है? मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों, इसलिए अपनी मर्जी से फैसला मत करो। दादा की मर्जी हो, दादी की मर्जी हो, माँ बाप की मर्जी हो, वो चुने। हाँ, लेकिन फिर तुम भी इतनी बेदस्तोपा नहीं हो कि माँ बाप दादा दादी जिसके साथ चाहे उसके साथ तुम्हें बिया दे। नहीं, तुम्हें इतना हक है कि जिसको वो चुन कर लाए तुम उसके बारे में हाँ या ना कर सकती हो, लेकिन तुम्हें खुद नहीं ढूंढना है। इसलिए कि कौन नेक है तुम्हें क्या पता। जाहिरी हुस्न देखकर इतना बड़ा फैसला, जाहिरी अच्छे कपड़े देखकर इतना बड़ा फैसला। मुझे मालूम है ये बात। एक लड़की का बयान है कि एक नौजवान लड़का अच्छे अच्छे खूबसूरत कपड़े पहन कर अच्छी अच्छी बाइक लेकर के आता था। मैंने सोचा कि बहुत मालदार, उसने बताया भी था हमारा कारोबार यहाँ है वहां है, ये है वो है। और उसके बाद जब उसके चक्कर के अंदर आबरू लुटा बैठी तो बाद में पता चला कि बाइक जिसकी लाता था वो उसके पड़ोसी की बाइक थी, उसका खुद का मकान भी नहीं था। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों, इस तरह से बेशुमार लड़कियां हैं, लेकिन लोगों को मोहब्बत के नाम पे जब नशा चढ़ता है, ये मोहब्बत नहीं है, ये नफसानी ख्वाहिशात है। और कुरान कहता है वो लोग कामयाब हो गए जिन्होंने अपने नफ्स को पाक किया। ख्वाहिशात की तरफ मत जाओ, दुनिया के हुस्न जमाल की तरफ मत जाओ। कोई जरूरी है कि किसी की चमड़ी सफेद है तो वो वफादार भी होगा? कोई जरूरी है किसी की जबान मीठी हो तो वो अच्छा भी होगा? अरे लोग तो ऐसे हैं, हमारे बुजुर्गों ने कहा कि जब शिकारी शिकार करने जाता है परिंदों का तो वो जाल बिछाता है और जाल परिंदे को नजर नहीं आता है, वो उस पे दाने डालता है। बेचारे परिंदे को तो दाना नजर आता है और वो परिंदों जैसी बोलियां बोलता है, परिंदों जैसी आवाज निकालता है। परिंदे को लगता है मेरा ही कोई हमदर्द है, दाने देख करके नीचे आता है, दाना अभी मुंह में भी नहीं जाता कि पैर जो है जाल में फंस जाता है। और एक बार जाल में पैर फंस जाए फिर परिंदा निकालने की कोशिश करता है, जितना निकालने की कोशिश करता है उतना ही उसके अंदर जो है अल्लाह अकबर वो फंसता चला जाता है, उतना ही उसके अंदर जो है वो फंसता चला जाता है। और एक वक्त वो आता है उस परिंदे को बाजार में बेच दिया जाता है। ऐ खातून जन्नत की कनीजों, ऐसा ही है। आपको दौलत की लालच दी जाएगी, आपको जेवर की लालच दी जाएगी, आपको जो है वो घर बसाने की लालच दी जाएगी, आपके साथ दुनिया बसाने की लालच दी जाएगी, आपको बड़े बड़े ख्वाब दिखाए जाएंगे, आपको हथेली पर जन्नत दिखाई जाएगी। मगर याद रखना ऐसे लोगों के बहकावे में कभी मत आना। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों, बात इतनी कहकर अपनी बात मुकम्मल करता हूं, इसलिए कि हुजूर किबला मुफ्ती साहब तशरीफ ला चुके हैं और हजरत किबला की मौजूदगी में ताखीर करना, अल्लाह अकबर, ये बहुत बड़ी सुए अदबी होगी। इसलिए मैं अपने दो जुमलों पे बात खत्म करता हूं। इंशाअल्लाह इस उन्वान पर फिर कभी गुफ्तगू करेंगे। ऐ खातून जन्नत की कनीजों, सिर्फ एक जुमला कहकर अपनी बात खत्म करता हूं। पसंद की शादी करने वाली मेरी बहनों से गुजारिश है कि जो आपके साथ पसंद की शादी की बात करता है तो वो जरूर अपने माँ बाप को छोड़कर आपके साथ शादी करना चाहता है। जो जवान अपने माँ बाप का वफादार न हुआ वो आपका कैसे वफादार हो सकता है? जिस माँ ने दूध पिलाया जब वो आपके लिए उसको छोड़ सकता है, जिस माँ ने 9 महीने तक अपने पेट में रखा, जब वो बागी और गद्दार अपने माँ बाप के साथ, ऐसी माँ के साथ जिसने उंगली पकड़कर चलना सिखाया, जिसने बोलना सिखाया, जिसने अपने मुंह के लुक्मे उसके हलक के अंदर डाले, जिसने सर्दियों के अंदर उसके पेशाब पे खुद सो करके उसको सूखे में सुलाया, जब वो नौजवान आपके हुस्न की वजह से आपकी माँ के साथ उसकी अपनी माँ के साथ वो गद्दारी और बगावत कर रहा है,
ہے، اپنے محنتی باپ کے ساتھ غداری اور بغاوت کر رہا ہے، تو آپ کا حسن دیکھ کر جو اپنے ماں باپ سے بغاوت کر سکتا ہے، اگر آپ سے زیادہ خوبصورت لڑکی کوئی نظر آ گئی تو وہ آپ کے ساتھ بھی ایسے ہی بغاوت کرے گا۔ جو اپنے ماں باپ کا نہ ہوا وہ کس کا ہو سکتا ہے؟ اس لیے میری بہن ذرا سوچ کر فیصلہ کرنا، دنیا کے دھارے میں بہ نہ جانا، دنیا کے بہاؤ میں بہ نہ جانا۔ سنی دعوت اسلامی آج آپ کو یہ پیغام دیتی ہے، زندگی کا ساتھی اپنی مرضی سے طے نہ کرو بلکہ اپنے ماں باپ کی مرضی سے طے کرو، اور جب اس کو ڈھونڈنے نکلو تو پہلی شرط یہ دیکھو وہ دیندار ہے کہ نہیں۔ دیندار ہوگا تو آپ کو سکون اور اطمینان کی جو ہے وہ زندگی عطا کرے گا، آپ کی زندگی خوشگوار ہوگی، آپ کی زندگی میں بہاریں ہوگی۔ شوہر غریب ہو لیکن دیندار ہو تو وہ اپنی بیوی کو اتنا سکون عطا کرتا ہے کہ دنیا دار مالدار اس کا تصور نہیں کر سکتا۔ اس لیے میں اپنی بہنوں سے گزارش کرتا ہوں، دنیا کی چمک دمک پر نہ جاؤ بلکہ اپنی آخرت کو خیال میں رکھو، اور یاد رکھنا کہ دنیا کے اندر آپ کتنا ہی اچھا ساتھی ڈھونڈ لیں، رہنا تو چند دن ہی ہے، اس لیے کہ دنیا فنا ہونے والی ہے۔ کس کی زندگی رہی؟ جو اپنی زندگی رہے گی، یا تو پہلے بیوی چلی جاتی ہے یا تو پہلے شوہر چلا جاتا ہے، دونوں میں سے جو جائے بہرحال جو ہے وہ زندگی کا ساتھی چلا جاتا ہے۔ تو چند دن کے لیے اللہ کی ناراضگی کو مول مت لینا، کسی کے بھی ہاتھ میں اپنا ہاتھ مت دینا، اس لیے کہ اگر چند دن کی دنیا کی خاطر آپ نے اپنا ہاتھ کسی غیرے کے ہاتھ میں دے دیا تو اللہ ناراض ہوگا، آپ کی آخرت تباہ ہوگی۔ دنیا ختم ہونے والی ہے، آخرت ہمیشہ رہنے والی ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ رب العزت ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، حقائق کی طرف آنے کی توفیق عطا فرمائے۔